अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, जर्मनी के हवाले से आज कुछ आप लोगों को मिलवाते हैं किसी से और उनसे पूछते हैं कि जी वो जर्मन में कितना अरसा हो गया उनको और क्या क्या आपको यहाँ पे बेनिफिट हैं, जर्मन में आए हुए कितना अरसा हो गया है। तो उनकी ज़बानी ही आज सुनते हैं कि क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं जर्मनी के अंदर। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बड़ी अच्छी लगेगी और अगर जो लोग जो हैं जर्मन आना चाहते हैं, क्योंकि जर्मन ने इस वक्त वीज़े भी ओपन किए हुए हैं, तो उस लिहाज से भी अगर आप आना चाहते हैं तो कैसा रहेगा आपके लिए, अच्छा रहेगा आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए, या नहीं अच्छा रहेगा। तो आइए चलते हैं उन साहब से मिलने, क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल है जी? जी वालेकुम वरहमतुल्लाह, की हाल चाल है शाह सिद्दीकी साहब? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? दुआ है आपकी जी, फर्स्ट क्लास हूँ। अच्छा इकबाल साहब, आप बुरा तो नहीं मानेंगे, कुछ सवाल है आपसे जर्मनी के हवाले से। जी जी, कोई भी नहीं, पूछे मुझसे जी। सबसे पहले ये बताएं कि कितना अरसा हो गया आपको जर्मनी के अंदर? मुझे सिद्दीकी साहब यहाँ पे 2 साल हो गए हैं जर्मनी में। माशाल्लाह, अच्छा जी। हाँ जी। तो कैसा लगा जर्मन, क्या पॉलिसी है यहाँ की, क्या बेनिफिट है? जर्मन मैं आपको सिर्फ बताता हूँ, जर्मन मुझे लगता है ऐसे कि जैसे मैं जन्नत में आ गया हूँ। वाह, अच्छा। क्योंकि जो पाकिस्तान के हालात हमारे हैं जी जी, उससे पूरी दुनिया वाकिफ है, बिल्कुल कि ठीक किस तरह के हैं। मैं लगता हूँ कि मैं जन्नत में आ गया हूँ। गुड। यहाँ के जो हालात है ना बहुत ही ज़बरदस्त है जी जी हर लिहाज से। जी, सबसे ज़्यादा जो हालात चाहिए ना वो आपकी है ज़िशराइट कहते हैं हम, ये तो आप मैं जन्नत बोल रहा हूँ। जी जी जी, आपकी जो हिफाजत है ना, जी जी, ये जर्मन गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। अच्छा इनके लोग बड़े खूबसूरत हैं, अच्छा, ताउन करने वाले हैं, इज्जत करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं और आपकी मदद भी करते हैं। वेरी गुड। यहाँ किस आपको किस्म की? यहाँ फ़र्ज़ करें कि अगर आपके पास कोई घर की चीज़ नहीं है, जी ठीक है, आपके यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यानी इदारे होते हैं, आप उन पर भी चले जाएं। वैसे अगर आप जहाँ रह रहे हैं जी जी, वहाँ बुढ़ियाँ भी होती हैं, बंदे भी होते हैं, आप उनसे कहते हैं मुझे ये चीज़ चाहिए। अच्छा जी, यकीन करें इतने प्यारे हैं। जी जी, ये आपको टेबल चाहिए, बेड चाहिए, फर्नीचर चाहिए, जाएंगे तो वो आपको कोई ना कोई इंतजाम कर देंगे, फ्री देंगे आपको। अच्छा ऐसे ही उठा देंगे? ऐसे आपको उठा देंगे, फ्री कर वेरी गुड देंगे, वेरी गुड वेरी गुड, कोई पैसा नहीं लेंगे। जी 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 ये लोग तो सही पूछे, अगर ये लोग कलमा पढ़ लेना जी जी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जी जी, तो ये बहुत बड़े मुसलमान हैं। ये वेरी गुड, बड़े पक्के बड़े मोमन बन जाते हैं। सही। लेकिन इनमें झूठ नहीं है, फ्रॉड नहीं है, धोखा नहीं है। जी जी ये जो होता है लोगों के पीछे बातें बुरी करते हैं वो नहीं है। जी जी, ये जो बात होती है वो मुंह के ऊपर करते हैं, ठीक हो गया। और इज्जत करते हैं बस। अच्छा इकबाल साहब, ये बताएं कि आप जॉब वगैरह कर रहे हैं? जी मैं जॉब कर रहा हूँ जी। अच्छा, हाँ तो जी। सैलरी इतनी मिल जाती है कि गुजारा आपका अच्छा हो जाता है? मेरी माशाल्लाह सैलरी जो है ना, मेरी 3000 यूरो के पास सैलरी है मेरी। माशाल्लाह, अच्छा। हाँ जी। तो रेंट, जो हाउस रेंट होते हैं, उनका क्या हिसाब है आपका? हाउस रेंट जो है ना वो सारे खर्चे डाल के, बिजली के बिल भी, गैस के बिल डाल के ना, जी जी, ये 1000 रुपये बन जाता था कि मेरा 1000 यूरो जो है वो यूरो आपका रेंट का चला जाता चला जाता है जी मेरा। तो मतलब 2000 यूरो जो है वो आपको बच जाता वो है। मेरी बचत है जी। ये मतलब 8 घंटे का जो है ड्यूटी करने से ये सैलरी आपकी, या इसमें ओवर टाइम वगैरह भी शामिल? नहीं, ये मेरी 8 घंटे काम करने से। 8 घंटे की। अगर आप चाहें तो आप वीकेंड के ऊपर काम और भी कर सकते हैं। हाँ, अगर मैं चाहूँ तो इसे कहते हैं मिनी जॉब कहते हैं ना यूरोप में, जर्मनी में। जी जी, अगर मैं मिनी जॉब करूँ ना तो तकरीबन जो हमें अलाउड है ना वो 520 यूरो तक, कोई टैक्स नहीं काटा जाता। अच्छा जी, तो ये भी अगर आप काम ज़्यादा पैसा कमाना चाहें तो आप ये मिनी जॉब कर सकते हैं 520 यूरो तक की। ठीक हो। जी, आप किराए पे चले जाएं, बहरहाल ये भी आप कर सकते हैं। अच्छा इकबाल साहब, नए आने वाले जो हमारे दोस्त हैं, क्योंकि बहुत सारे जो दोस्त हैं वो पूछते भी हैं मेरे व्यूवर्स कि अगर वो नए आएँ यहाँ पे तो उनको क्या क्या बेनिफिट मिल सकते हैं? देखिए जी, सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट यहाँ मिलती है ना, ये आपको वेलकम करते हैं। बीमारी का बेनिफिट है यहाँ पे है। अच्छा जी, यहाँ के आग जितना मर्जी बड़ी बीमारी आपकी हो, जी जी, ये आपको मुफ्त इलाज करेंगे Very और हाई लेवल का इलाज करेंगे। माशाल्लाह। जिस तरह ये अपने Good. बच्चों का, आप जर्मनों का इलाज करते हैं, आप में उसी का इलाज करेंगे और आपसे एक सेंट यानी टेडी पैसे नहीं लेंगे आपके। ठीक है। ये होता है, या पाकिस्तान में तो आप नहीं कर सकते ना, खुदा जी, ना खास जी, जी। बीमारी लग जाए वो तो उसके मकान बिक जाते हैं, फिर भी वो चीज़ नहीं है। 2 नंबर डॉक्टर पाकिस्तान में अच्छा है। एक बात, याद रखिए। अगर आपके पास जॉब नहीं है तो फिर आप गुजारा कैसे करेंगे? मेरे पास जॉब नहीं है तो जी। गवर्नमेंट मुझे घर देगी,
اچھا جی میری گاڑی کا خرچہ دے گی, جی کھانا پینا دے گی, میرا علاج کا خرچہ دے گی, صحیح ہے. سارے خرچے گورنمنٹ خود اٹھاتی ہے اپنے ذمے. واہ زبردست. یہ میں نے اب جیسے پہلے کہا تھا میں جنت میں آ گیا ہوں. ویری گڈ. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ پاکستان چھوڑ کے جو یورپ کی کنٹری ہے, میرا کینیڈا ہے, یہ دنیا میں جنت ہے. جی یہاں انصاف ملتا ہے, روٹی ملتی ہے, پانی ملتا ہے, اور اس کے بعد آپ کی اولاد کی یہاں پہ حفاظت ملتی ہے, ان کو تعلیم مفت ہے یہاں پہ. جی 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 جی. جتنا مرضی کو بڑا بچہ یا کوئی بننا چاہے وہ ان کی تعلیم فری ہے, بالکل جو مرضی کر سکے. اچھا اقبال صاحب ایک اور سوال ہے کیونکہ زیادہ پوچھنے میں آتا ہے کہ اگر آپ سنگل آئے ہیں یہاں پہ, آپ کی فیملی پیچھے ہے, بے شک وہ پاکستان میں ہے یا آپ انڈیا سے ہیں تو انڈیا میں ہے, کہیں بھی ہے, تو آپ اکیلے آتے ہیں, تو آپ کب تک اپنی فیملی کو جو ہے یہاں جرمن کے اندر بلا سکتے ہیں؟ دیکھیے اس کی دو وجوہات ہیں. جی ایک ہے تو اگر آپ کا سیاسی کیس یا مذہبی کیس یہاں پہ پاس ہوتا ہے جرمنی میں, جو کہ اس کا رول ہے. آپ کا مطلب ہے ازائلم کے اوپر؟ ہاں جی, جو اچھا ازائلم لوگ لیتے ہیں ان کا اگر کیس یا قبول کر لیتے ہیں, جی جی اس کی بنا پہ آپ کی فیملی کے ایک بچہ ہے یا 10 بچے ہیں, آپ جی کی جی بیوی ہے, جی جی. آپ ان کو بلا سکتے ہیں 100 فٹ. اچھا یعنی کہ آپ جی. اپنی جلدی مطلب فوری طور پہ ایک ہوتا ہے. جی. اور ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ اتنے قابل ہیں, جی آپ میں اتنا علم ہے کہ آپ کو اچھی جاب ملے, اگر آپ کو, جی آپ اپنی جاب کے سر کے اوپر بھی آپ کی فیملی کو اپلائی کر سکتے ہیں. اپلائی کر سکتے میرے ایک دوست ہیں, جی جی ان کا نام ہے خرم صاحب ہیں, جی وہ یہاں آئے ہیں, وہ کافی پریشان تھے, جی. تو وہ انہوں نے اپنے کام کی بیس پہ اپنے بیوی بچوں کو پاکستان بلوایا ہے یہاں پہ. گڈ. یہ دو طریقے ان کے ہیں. صحیح. تو وہ بچے جو اگر بچے چھوٹے ہیں 18 ایئر سے کم ہیں تو ظاہر ہے وہ آئیں گے, بڑے ہوں گے تو ان کو اجازت میرے خیال نہیں ملے گی. صحیح. تو جو 18 ایئر سے کم بچے ہیں ان کی ایجوکیشن کا کیا ہے, کیا کوئی خرچے ہیں اس کے ایجوکیشن کے؟ نہیں صدیقی صاحب, یہاں پہ کوئی خرچہ نہیں ہے. جی اگر آپ کے یہاں بچے, جیسے میں نے پہلے کہا تھا, آپ نے جرمن کا زمین پاؤں رکھنا نا, جی آپ کے خرچے سارے جرمن گورنمنٹ اپنے سر پہ لے لینے ہیں. ویری گڈ. مکان, پڑھائی, کھانا پینا, آنا جانا, جی جی سارا کچھ جرمن گورنمنٹ نے اپنے اوپر لے لینا ہے. جی. آپ کو ٹینشن نہیں ہے. صحیح. جیسے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے مرنے کے بعد کوئی ٹینشن نہیں رہتی نا, کھانے جی پینے جی کی, جی. رہنے کی, جی جی تو اس طرح جب جرمن گورنمنٹ ایسے پاؤں رکھ دیں گے, اس طرح رکھ جی دیں جی گے, جی جی تو سارا خرچہ ان پہ لاگو ہوتا ہے کہ یہ آپ کی ہر چیز کو پورا کریں. کھانا پینا, رہنا, مسال, جو بھی یہ ایک انسان کی ایک ضرورت زندگی ہوتی ہے نا, تو یہ سارے پورے کرتے ہیں. صحیح ہو. اچھا جی, آپ نے جو اقبال صاحب تھے ان کی باتیں سنی اور بالکل وہ صحیح کہہ رہے ہیں, اور جہاں تک میرا خیال ہے کہ انہوں نے غلط بات کوئی بھی نہیں بیچ میں کی, بلکہ اس سے زیادہ بینیفٹ ہیں. انہوں نے کم بینیفٹ بتائے ہیں کیونکہ ان کو خود ابھی 2 سال کا عرصہ ہوا. کچھ ایسے بینیفٹ ہوتے ہیں جو کہ 2 سال کے اندر ان کو نہیں ملتے, اور نہ ہی معلومات ہوتی ہے ان کی. اس سے زیادہ بینیفٹ ہیں یہاں پہ, فیملی والے کو بہت زیادہ بینیفٹ ہیں, اور سنگل جو ہیں ان کو بھی بینیفٹ ہیں. سنگل کے بارے میں آپ نے سنا کہ آپ اپنی اگر فیملی منگوانا چاہتے ہیں تو یہ طریقے ہیں. مزید اگر آپ کو کچھ اور انفارمیشن چاہیے جرمن کے بارے میں, فیملی کو بلانے کے بارے میں, تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے مجھ سے انفارمیشن لے سکتے ہیں. اور مجھے معلوم ہے کہ اس ٹائم پہ پاکستان کے حالات جو ہیں کافی خراب ہیں, اور پاکستان سے ویزا ملنا بھی جو ہے وہ کافی مشکل کام ہے, لیکن لوگ لے رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں. جو آ بھی رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ ویزے کے ساتھ ہی آ رہے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ دوسرے کنٹری کے ذریعے جو ہیں وہ وہاں پہ آتے ہیں, ادھر سے پھر یہاں پہ آ جاتے ہیں, کیونکہ شنگن کسی بھی شنگن کنٹری کا ویزا ہو اگر آپ کے پاس تو آپ جرمن میں جو ہیں وہ انٹر ہو سکتے ہیں. اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ کے پاس ویزا ہونا چاہیے. بے شک شنگن کی کسی بھی کنٹری کا ہو, پرتگال کا ہو, اسپین کا ہو, کہیں کا بھی ویزا ہو آپ کے پاس, تو آپ جرمن کے اندر انٹر ہو سکتے ہیں. اور آج کل تو کام کے ویسے بھی ورک پرمٹ جو ہیں جرمن دے رہا ہے, اور اس کے ذریعے سے بھی آپ آ سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.